को पुकार। अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वत्तखिज़ू मिन मक़ाम इब्राहीम मुसल्ला सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयद मुज़म्मिल हुसैन जमाती रूहानी आलम के प्रोग्राम में आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में माह मुक़द्दस की मुनासबत से गुफ्तगू का आगाज़ होता है, फिर आप लोगों की लाइनें आन होती हैं। मेरी माएँ, बहनें, बेटियाँ, मेरे बुज़ुर्ग, मेरे अज़ीज़ जो अपने घरों की परेशानियाँ, औलादों की नाफरमानियाँ, फिर अपनी मुश्किलात के बारे में वज़ाइफ पूछते हैं। ख़ुसूसी तौर पे जो अपने नाम के साथ इसमें आज़म लेते हैं, फिर जो उस पर अमल करता है और इसमें आज़म की ज़कात निकालता है और मुकम्मल करता है उसे, फिर जो उसके वो लुत्फ़ और नज़ारे लेता है, वो अमल करने वालों को पता चलता है। क्योंकि जब आदमी ख़ुद किसी काम पे सकून से इबादत करे अल्लाह की बारगाह में, फिर वो अस्मा का विर्द करे, फिर उसकी बारगाह में इल्तिजा करे, अपने अंदर इज़्ज़ो इनकसारी पैदा करे, आजिज़ी पैदा करे और अपने मालों को मुख्तार परवरदिगार की बारगाह में अब्द होने का सबूत पेश करे और उस इज्ज़ में, इनकसारी में अपने आप को इतना कमज़ोर ज़ईफ़ कर दे कि उस करीम की करम नवाज़ी रहमत उस शख्स पर बरसना शुरू हो जाए। फिर अपने जिस्म में एक हलावत और एक अपनी कफ़ियत महसूस करता है इंसान। फिर मालिक मुख्तार से जो भी मांगता है वो करीम उसे अता फरमाता है। हमारे अक़ीदे हो गए हैं कमज़ोर, ईमान भी कमज़ोर हैं, अक़ायद भी कमज़ोर हैं। हमने दूसरों पर भरोसा करना शुरू कर दिया है। हमारे मुल्क का भी यही हाल है। हालांकि हमारे मुल्क में अल्लाह की इतनी नेमतें हैं, इतने ख़जाने हैं, इतनी करम नवाजियाँ हैं। ये अल्लाह करीम कभी कभी आजमाइश में डाल के कौम को बेदार करता है कि दूसरों के दरवाज़े की बजाय अपने अंदर वो खूबी पैदा करो। जो उलमा ने कहा कि खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा खुद बंदे से पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। अपने अंदर वो क्वालिटी पैदा करो, वो खुददारी पैदा करो, वो खूबी पैदा करो और उस मकाम रज़ा को हासिल करो जिस मकाम पर मेरा करीम बंदे से पूछता है कि बता तू क्या चाहता है। तो इसलिए जो लोग उसकी बारगाह में उसके लिए झुकते हैं, उसको राज़ी करते हैं, उसके हो जाते हैं, फिर वो बंदे अगर कोई ज़बान से बात निकालते हैं तो उनकी ज़बान कौन का काम करती है। उनकी ज़बान जो होती है उसमें अल्लाह बोलता है। फिर वो बंदे जो होते हैं जो उनकी ज़बान से लफ्ज़ निकल जाता है वही अल्लाह की बारगाह में मकबूल हो जाता है और उसी में फैज़ान आ जाता है। तो हमने हमेशा दूसरों पर भरोसा किया, उन्हीं से सीखा, अपने अंदर खूबी पैदा करने की कभी हमने कोशिश की ही नहीं। हालांकि हर आदमी और ख़ास करके सरकार का उम्मती उसमें एक खूबी है, क्वालिटी है कि वो सरकार का ग़ुलाम है, नबी पाक का कलमा पढ़ने वाला मोमिन मुसलमान है। उसे चाहिए कि वो अपने अंदर वो खूबी पैदा करे और दुनियावी कामों में, दुनियावी मनफ़ात में, दुनियावी नाम कमाने में, माल कमाने में तो हमने हर मेहनत की है, लेकिन मालिकुल मुल्क की बारगाह में जाने के लिए, उसे उसकी बारगाह में हासिल करने के लिए हमने कभी इस पर तवज्जो ही नहीं की और गौर ही कभी नहीं किया कि हमें अपने मालिक की बारगाह में अपने आप को ऐसा अब्द पेश करना चाहिए, ऐसा बंदा पेश करना चाहिए कि जिसके लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें रास्ता बताया, हमें उस बारगाह में जाने का रास्ता दिखाया। करीम ने अपने महबूब का रास्ता हमें दिया कि अगर तुम मेरे तक पहुंचना चाहते हो तो मेरे महबूब की बारगाह में आ जाओ। तो नाज़रीन, अल्लाह करीम ने हमें अपना घर भी दिया। उसकी अज़मत को मैंने 2-4 हफ़्ते हो गए मुझे बयान करते हुए कि काबा शरीफ जो अल्लाह का पहला घर है, जिसको अल्लाह ने आदम की तख्लीक से पहले बनाया था,
فرشتوں سے بنوایا تھا، اور پھر آدم کا بھی وہی کا قبلہ تھا، پھر اس کے بعد انبیاء کا بھی رہا، لیکن اس کو جو تعمیر حضرت ابراہیم خلیل نے کی، اس میں اللہ کریم نے جو تعمیر خلیل کو عظمت عطا کی، اور پھر مقام ابراہیم کو جو عبادت کی جگہ قرار دیا، مقام جائے مصلی بنانے کا حکم دیا کہ میرے گھر کا طواف کرنے والا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، وہ اس کو جائے مصلی بنائے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو کام اللہ کی رضا کے لیے کیا جاتا ہے، اس کو راضی کرنے کے لیے کیا جاتا ہے، اللہ کو وہ کام بھی پسند آتا ہے، اور اس شخص کا وہ کارنامہ اللہ کریم آنے والی نسلوں تک باقی رکھتا ہے، کہ آنے والا جو ہے وہ نشانی کو یاد کرے کہ یہ وہ نشانی ہے جس نے اللہ کے لیے کام کیا تھا، مالک کو راضی کرنے کے لیے کیا تھا، تو پروردگار نے راضی ہو کر انعام کے طور پر اس کو باقی رکھا ہے اور اپنی نشانیاں کہا ہے، جیسا کہ میں نے کل عرض کیا کہ مقام ابراہیم بھی نشانی اور صفا مروہ بھی نشانی۔ مقام ابراہیم وہ پتھر جس پہ اللہ کے خلیل نے کھڑے ہو کر تعمیر کعبہ کیا، اور صفا مروہ وہ دو پہاڑ ہیں جس پہ مائی صاحبہ تلاش پانی کے لیے، تلاش ماں کے لیے آتی رہیں۔ تو اللہ کریم نے ان دونوں کو اپنی نشانیاں قرار دیتے ہوئے فرمایا کہ مقام ابراہیم بھی میری نشانی، صفا مروہ بھی میری نشانی ہے، اور کعبۃ اللہ جس کو دیکھنا، جس کی زیارت کرنا، ان پتھروں کو دیکھنا، غلاف کو دیکھنا بھی عبادت ہے۔ میرے آقا کا فرمان ہے کہ من ناظر الی الکعبۃ ایمانا و تصدیقا خرج من الخطایا کا یوم ولدتہ امہ، جس نے کعبہ شریف کو ایمان اور تصدیق سے نظر کرتے ہوئے اس کو دیکھا، کعبے کی طرف ایمان اور تصدیق۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میں نے اس میں اعظم لینا تھا اپنا۔ کیا نام ہے آپ کا؟ ربیہ۔ روبیہ کا ربیہ؟ ربیہ، آر رے بے این یہ ہے۔ رے بے این یہ ہے؟ ہاں جی، ربیہ۔ ہاں، میں دیکھتا ہوں ابھی اگر میرے پاس موجود ہے نا ہاں جی، تو ابھی میں آپ کو دے دیتا ہوں، اچھا اگر نہ ہوا تو پھر آپ کو دوبارہ رابطہ کرنا پڑے گا، پھر میں آپ کے لیے نکال کے رکھوں گا، وہ میں آپ کو دے دوں گا۔ ربیہ ایک تو رابعہ ہے نا؟ نہیں ربیہ، یہ ربیہ ہے؟ ہاں جی ربیہ۔ آپ کہاں سے بول رہی ہیں؟ ادھر ناٹنگھم سے۔ ہاں جی، ناٹنگھم سے۔ اچھا، اس کے لیے یہ ہے کہ ایک تو آپ نے اس کا جو پابندی ہے نا، ہاں جی وہ، ہاں جی پتہ ہے وہ مجھے سارا نا۔ سارا پتہ ہے آپ کو؟ ہاں جی ہاں جی۔ کیا کیا ہے؟ یہ کہ وہ بیف نہیں کھانا اور کھانا کھلانا ہے اور کسی کو بتانا نہیں ہے، یہ سارا۔ ہاں جی 5 باتیں یاد کر لیں۔ ہاں جی پڑھتے ہوئے کسی سے بات نہیں کرنی، ہاں جی ہاں جی دوسرا یہ ہے کہ کسی کو بتانا نہیں، ہاں جی تیسرا یہ ہے کہ کھانا خود بیف نہیں کھانا، ہاں جی ہاں جی چوتھا یہ ہے کہ کسی ایک کام کی نیت کر لیں یہ میرا کام ہو جائے، ہاں جی پانچواں یہ ہے کہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے 41 ڈے۔ ہاں جی، وہ پاکستان بھجوا دیں گے۔ ہاں، تو یہ اگر آپ کر لیں گے تو انشاءاللہ پھر آپ اس کی نا کیفیت محسوس کیا کریں گی، انشاءاللہ ضرور۔ تو پھر جس کام کا آپ ارادہ کریں گے نا کہ یہ میرا کام ہو جائے، ہاں جی اللہ کریم پھر وہ اپنے محبوب کے صدقے اور اپنے اسماء کی برکات کے صدقے وہ کام ہو جاتا ہے۔ جی 1 منٹ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اچھا، ناٹنگھم سے بول رہی ہیں آپ؟ ہاں جی اچھا، جی، یا جلیلو ہاں جی یا مونیوم، اچھا یہ 546 مرتبہ 546۔ یا یا جلیلو ہاں جی، یا مونیوم، میم نون این جی میم نون عین پیش میم، مونے او ام، اچھا، جی عین پیش میم ام، این پیش میم، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، 546 مرتبہ ہیں 500 جی
कितनी 500? 546. 46 और आज ठीक है. एक दफा जरा रिपीट कर दें. या जलीलो हाँ जी, या मोन्यू. मोनियो. जा. अच्छा ठीक है जी, थैंक यू. 546 टाइम है. हाँ जी ठीक है. ठीक है. ओके जी. ओके, अल्लाह हाफिज. जी नाज़रीन, तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि मेरे आका का फरमान, मन नज़रा इलल काबत ईमानम व तस्दीकन खरज मिनल खताया का यौमिन वलदत हो उम्मुहु, जिसने ईमान के साथ और तस्दीक के साथ काबे की ज़ियारत की, काबे की तरफ देखा, नज़र की, गुनाहों से ऐसा पाक हो जाता है जैसा कि वो माँ के पेट से आज ही पैदा हुआ। ये काबा की शान व अज़मत है कि ईमान वाला उसकी तरफ नज़र उठा कर देखता है, अल्लाह करीम उसके तमाम गुनाह माफ़ फरमा देता है। अगर दूसरी दुनिया के खुतबा जो हैं, जो हमें ताना ज़नी करते हैं कि ये कब्रों को पूजते हैं, कब्रों को देखते हैं, कब्रों पर जाते हैं, ये रंग रंग के पत्थर लगाते हैं, संगे मरमर के मीज़ार बनाते हैं, उनसे अगर प्यार से सवाल किया जाए कि काबे को जो देखना इबादत है, क्या सामने खुदा नजर आता है या सामने आपको पत्थर ही नजर आते हैं? और वो पत्थर काबे के साथ उनकी निस्बत है। उसमें एक पत्थर ऐसा है जिसको अजर अस्वद कहते हैं, वो जन्नत से आया हुआ है। उस पत्थर की शान व अजमत यह है कि हर आने वाले को वो पत्थर पहचानता है और क़यामत के दिन हर किसी की सिफारिश अल्लाह की बारगाह में करेगा, उसका नाम लेकर। बल्कि उसके बाप को जानता है, हर आने वाले को भी जानता है, उसके बाप को भी जानता है। और क़यामत के दिन वो अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेगा, या अल्लाह, फला इब्ने फला आया था, उसने मेरा बोसा लिया, मैं तेरी बारगाह में सिफारिश करता हूं। और पत्थर वो है जिसके बारे में मेरे आका फरमाते हैं हदीस कुदसी के, अल्लाह फरमाता है अल हजरुल अस्वदु यमीनुल्लाह, अल्लाह कहता है ये मेरा हाथ है, हजर अस्वद मेरा हाथ है। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब, जी मैं इजाजत लेनी थी से या फॉलो या स्तारो दी। जी आपको इजाजत है बहन, आपको तरीका तो आता है ना? जी, सुबह की नमाज नमाज बर्जी पढ़ सकते ना? किसी नमाज के साथ भी आपने या फालो या अस्तारो की एक तस्बीह पढ़नी है, हाँ जी। फिर अल्लाह की बारगाह में अर्ज करनी है कि या अल्लाह पाक ये मेरा काम हो जाए तो मैं सईदा नफीसा पाक की न्याज दूंगी। फिर जो भी आपको तफीक हो, किसी भी सैयद को वो न्याज पेश कर दे। 5 दफा इजाजत चाहिए प्लीज। ठीक है, आपको 5 दफा इजाजत। सर दुआवां च याद रखना शाह साहब। कितू बोल रहे हो? कनफोर्ट तो बोल रहे हैं। अच्छा ठीक है। हाँ जी लंदन। अच्छा जी, खुदा। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, खैरियत से। तो नाज़रीन, वो पत्थर है अजर अस्वद, काबे में नस्ब है, जबान उसकी नहीं, कान उसके नहीं, आंख उसकी नहीं, लेकिन वो हर आने वाले को जानता है, पहचानता है। क़यामत के दिन वो हर आने वाले की गवाही देगा। जो काबे शरीफ को देखना इबादत है, उन पत्थरों की ज़ियारत करना इबादत है। कैसी इबादत है कि काबे को देखने वाला, काबे शरीफ के पत्थरों की ज़ियारत करने वाला ऐसे है जैसे मां के पेट से वो आज ही पैदा हुआ, उसके जिम्मे कोई गुनाह नहीं है, सारे गुनाहों से वो पाक हो गया। दुनिया भर का ऐबी इंसान, स्याहकारो बदकिरदार इंसान जब उन पत्थरों की ज़ियारत करता है जो बैतुल्लाह कहलाते हैं, अल्लाह का घर कहलाते हैं, तो अल्लाह करीम उन पत्थरों के देखने के सदके उसके गुनाहों को माफ फरमा देता है। मेरे आका नामदार मदनी ताईदार की ज़ाते पाक
तवाफ़ काबा कर रहे थे और हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर फरमाते हैं कि मैंने ज़बान रसाल से ये सुना, काबे शरीफ को सरकार ने मुखातब करके फरमाया, मा अत्यबा का व अत्यबा रीहो का, मा आज़मा का व आज़मा हुर्मतों का। ए काबे, तू कितना उम्दा है और तेरी खुशबू कितनी प्यारी है, तू कितना अजीम है और तेरी शान हुर्मत किस कदर अजीम है। फिर मेरे आका फरमाते हैं, वल्लज़ी नफ्सो मुहम्मदिन बेयदिही लहुर्मतुल मोमिन आज़म इंदल्लाह हुर्मतम मिनका। काबे, तू बड़ा अजीम है, अजमत वाला है, शान वाला है, तेरी खुशबू प्यारी, तेरा मर्तबा प्यारा, लेकिन मुझे वल्लज़ी नफ्सो मुहम्मदिन, मुझे कसम है उस जात की जिसके कब्जा है कुदरत में मैं मोहम्मद की जान है, मेरी उम्मत का मोमिन वली तुझसे ज्यादा मर्तबा रखता है, तुझसे ज्यादा मकाम रखता है, तुझसे ज्यादा शान वाला है। अरे कुर्बान जाएं वो पत्थर जो काबे को लगे, उनको देखना इबादत है। लेकिन मुस्तफ़ा करीम की जात फरमाते हैं कि मेरी उम्मत का वली काबे तुझसे अफजल है शान में, अजमत में। तो अगर काबे को देखना इबादत है तो फिर अल्लाह के बंदे की ज़ियारत करना भी इबादत है। अगर काबे के पास जाना इबादत है तो फिर अल्लाह के बंदे की मजलिस में बैठना भी इबादत है। ला यशका जलीसुहुम, इनकी बारगाह में बैठने वाला भी कभी बदबख्त नहीं हो सकता। नाज़रीन, एक छोटी सी ब्रेक है, उसके बाद फिर मैं आपकी खिदमत में हाजिर होता हूँ। हम दूर से। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैं अर्ज़ कर रहा था कि अज़मत काबा, मेरे आका का फरमान कि काबे को देखना इबादत है। जिसने काबे की ज़ियारत की उसके गुनाह ऐसे माफ़ हो गए जैसे वो माँ के पेट से आज ही पैदा हुआ। लेकिन मेरे आका फरमाते हैं, काबे शरीफ तवाफ़ करते हुए फरमाते हैं कि काबे, मा अत्यबा का वातिया रीहो का, तू कितना उम्दा है और तेरी खुशबू कितनी प्यारी है। मा आज़मा का व आज़मा हुर्मतों का, तू कितना हुर्मत वाला और किस कदर तू अजीम है। फिर मेरे आका फरमाते हैं, वल्लज़ी नफ्सो मुहम्मदिन बेयदिही, मुझे कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़ा कुदरत में मैं मोहम्मद की जान है। ला हुर्मतुल मोमिन आज़म इंदल्लाह हुर्मतम मिनका, मुझे कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़ा कुदरत में मैं मोहम्मद की जान है। मोमिन वली कामल की हुर्मत अल्लाह ताला के नज़दीक तुझसे ज़्यादा है। काबे को देखना भी इबादत है। और मेरे आका फरमाते हैं कि मेरी उम्मत का वली, उसकी अजमत और शान काबे तुझसे ज्यादा है। पत्थर की इज्जत तो करते हो, पत्थर को देखना इबादत समझते हो, तो जिसकी हुर्मत काबे से ज्यादा है वो अल्लाह का बंदा, बरगुज़ीदा बंदा, उसकी ज़ियारत क्यों नहीं करते। अगर पत्थर को देखना इबादत है। जी अस्सलाम वालेकुम। सलाम अलैकुम। जी वालेकुम सलाम। जी मौलाना साहब से बात करनी है। जी बात हो रही है आपकी। जी अब बात हो रही है, आप फरमाएं क्या हुक्म है। अच्छा, वो ना हमारा कारोबार मीट की शॉप थी। अच्छा। कुछ साल पहले हमारी मतलब के कारोबार हमारा अच्छा चलता था, कोई तंगी नहीं थी। अच्छा। लेकिन लगातार हमें घाटे आया ना, अब तो इतने हैं कि दुकान बिल्कुल कर्जों में चली गई है। कोई कहता है कि मेरे हस्बैंड का तारा जो है गर्दिश में है और मेरा तारा खत्म हो गया, इसलिए मैं पढ़ाई बहुत करती थी। कुछ मौलवी बोलते हैं, मैं पाकिस्तान गई थी, वो बोलते हैं मैंने ज्यादा पढ़ाई की है तो तारा मेरा बिल्कुल स्टार खत्म हो गया। लेकिन दिन ब दिन कर्जों में चली गई है हमारी शॉप। तो अब कोई आसरा नजर नहीं आता, क्या करें। आप कुछ बता सकते हैं कि इस तरह क्यों हो रहा है हमारे साथ। आप ये बताएं
کہ آپ پڑھائی اللہ کی رضا کے لیے کرتی نا, آپ اپنے لالچ کے لیے نہ کرتی. نہیں, اللہ کی رضا کے لیے کرتی ہوں. پھر کچھ نہیں ہوتا. نام کیا آپ کا؟ میرا نام ہے روبینہ طلعت. کہاں سے بول رہی ہیں؟ میں لندن سے بول رہی ہوں. کس جگہ سے؟ خاص لندن. لندن تو بہت بڑا شہر ہے نا. نہیں, کینٹن. ہیں جی؟ کینٹن سے. اچھا, تو دکان اب کیا ہوا؟ جی ہماری دکان بہت قرضوں میں ڈوب گئی ہے, بہت زیادہ. اچھا, کاروبار کون کرتا ہے؟ آپ کے شوہر کرتے ہیں؟ جی میرا بیٹا ہے قاسم اس کا نام ہے, اور میرا خاوند ہے طلعت. دونوں کرتے ہیں, لیکن اتنی قرضوں میں چلی گئی ہے نا کہ کوئی سمجھ نہیں آتی کہ کس طرح ٹھیک کرے. لڑکا قاسم ہے؟ جی. یہ تو میرے بیٹے کا بھی نام ہے. جی یہ قاسم تو میرے بیٹے کا بھی نام ہے. جی میرے بیٹے کا نام قاسم ہے. طلعت. اچھا جی. جی تو مولانا صاحب یہ کس طرح ٹھیک ہو سکتا ہے؟ میں 1 منٹ سے آپ صبر کریں گے, میں آپ کا حساب کر رہا ہوں. اچھا. کہ کیا ہوا آپ کو. یہ کوئی دکان قاسم کے نام پر ہے؟ میرے ہسبینڈ پہ نام پہ تھی, پر قاسم کے نام پہ کر دیا. کب سے؟ کب سے کی ہے؟ جی کوئی سال ہو گیا, 1 سال. گھاٹا کب سے شروع ہوا ہے؟ گھاٹا 3-4 سال سے شروع ہوا ہے. اچھا, نہ تو کچھ آپ پر جادو ہے, اچھا, نہ قاسم پر ہے. اچھا. جو طلعت ہے نا, جی ان کا معاملہ ٹھیک نہیں ہے, ان پر خلل سیب کے اثرات ہیں, ان کا اپنا امزاد مخالف ہے. وہ اچھا. سوچتے کچھ ہیں, کرتے کچھ ہیں. اچھا. جانا دائیں ہے, چلے بائیں جائیں گے وہ. اچھا. جو طلعت ہیں, اس کے لیے 2 چیزیں ہیں. جی. آپ پڑھائی کرنا چھوڑ دیں. اچھا. نماز پڑھیں. اچھا. قرآن عظیم کی تلاوت نارمل جتنی تفیق ہو کریں. اچھا. ٹھیک ہے. جی. اور وظیفہ جو ہے نا, جی. وہ کوئی اور پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر صبح کی نماز جو ہے جی وہ پڑھتی ہیں آپ, جی پڑھتی ہوں. تو پھر نماز جس کمرے میں پڑھیں, جی. کونے میں کھڑے ہو کر 10 مرتبہ یا رضا کو پڑھیں. اچھا. پھر دوسرے میں 10 مرتبہ یا رضا کو پڑھیں. اچھا. پھر تیسرے کونے میں 10 مرتبہ یا رضا کو پڑھیں. اچھا. اور پھر چوتھے کونے میں 11 مرتبہ یا رضا کو پڑھیں. اچھا. اس سے اللہ کریم آپ کے رزق میں اچھا. وسعت عطا فرمائے گا. اچھا. اور اللہ کریم اپنے محبوب کے صدقے آپ کے قرضے میں بھی اللہ بہتری فرمائے گا. تو کوئی درود شریف نہیں پڑھ سکتی درود شریف یا تو دعا نہیں, جمیلہ؟ میری بات سنیں. قرآن عظیم پڑھنے کے لیے اور درود پاک پڑھنے کے لیے نہ کسی کی اجازت کی ضرورت ہے, نہ کسی سے پوچھنے کی ضرورت ہے. درود پاک کی شان یہ ہے جی. کہ وہ تو سرکار فرماتے ہیں جو 1 مرتبہ مجھ پہ درود پڑھتا ہے, میں اپنے اللہ سے 100 حاجتیں اس کی پوری کرواتا ہوں. اچھا. اور 10 مرتبہ میرا اللہ اس پہ رحمت بھیجتا ہے. اچھا. جو مجھ پر 1 مرتبہ درود پڑھتا ہے. اور یہ درود پاک جو وظیفہ ہے نا, یہ تو وظیفہ رحمان ہے. اچھا. یہ تو اللہ بھی کرتا ہے. جی. یعنی کہ اپنے محبوب پر اللہ بھی درود بھیجتا ہے. اچھا. اس لیے درود پاک پڑھیں, جتنا پڑھ سکیں پڑھیں. چلو ٹھیک ہے مولانا صاحب. وہ تو وظیفہ رحمان ہے. کیا آپ کو کچھ نظر آتا ہے کہ ہماری ٹھیک صاحب ہو جائیں گے یا نہیں؟ دیکھو میری بات سنو, اللہ کے اپنے فیصلے ہیں. تلک الایام نداولها بین الناس. اللہ لوگوں میں دن پھیر پھیر کے لاتا ہے. اچھے دن بھی اسی کے ہیں اور آزمائش والے دن بھی اسی کے ہوتے ہیں. جی یہ آدمی کو چاہیے کہ جب آزمائش آئے تو اس کا شکر ادا کرے. اچھا. اس میں 1000 حکمتیں ہوتی ہیں. انسان میں عاجزی آتی ہے, انکساری آتی ہے, پھر مال کی قدر آتی ہے. ٹھیک ہے. اس لیے نماز کی پابندی کریں آپ. اچھا. اور درود پاک جو بھی آپ پڑھتی ہیں وہ پڑھیں. اچھا. جو میں نے عرض کیا یا رضا کو, یہ 10 مرتبہ لمبا وظیفہ نہیں ہے. جی ہاں. ٹھیک ہے نا. یہ فجر کے وقت پڑھنا ہے؟ فجر کے وقت پڑھیں, صبح کی نماز کے بعد پڑھیں. تو اگر آپ چاہیں تو میں آپ کے نام کا اسم اعظم آپ کو نکال دیتا ہوں. جی. اگر وہ آپ پڑھنا چاہیں تو پڑھیں. تو وہ
तो जब उसकी आप आमल हो जाएंगी, फिर जिस काम की भी आप नियत करेंगी वो काम आपका हो जाया करेगा। जी दिखाएं, बताएं कौन क्या पढ़ना है। उसके लिए पहले तो ये है कि रुबीना आपने कुछ पाबंदियाँ हैं उसकी वो करनी है। अच्छा। एक तो आपने इसमें आज़म किसी को बताना नहीं आपने। अच्छा। दूसरा ये है कि इसमें आज़म पढ़ते हुए किसी से बात नहीं करनी। अच्छा। तीसरा ये है कि किसी एक काम के नीयत करने के ये मेरा काम हो जाए, 41 डे के अंदर हो जाएगा इंशाल्लाह वो। अच्छा। चौथा ये है कि बीफ नहीं खाना आपने, बड़ा गोश्त जो होता है। अच्छा। और पांचवा ये है कि 10 मस्कीनों को खाना खिलाना है 41 डे। अच्छा। तो उसके बाद आपकी ये ज़कात मुकम्मल हो जाएगी। जी। फिर पूरी लाइफ इसे पढ़ते रहना। ठीक है। तो इंशाल्लाह फिर आपकी बॉडी में कफ़ियत जब पड़ेंगी ना तो एक कफ़ियत पैदा वो करेगी। अच्छा। उस कफ़ियत का नाम उसका आमिल होना है। अच्छा। फिर जिस काम का भी आप इरादा करेंगे ये मेरा काम ऐसे हो, मेरा ठीक है मौलाना परवरदिगार साहब। अपने करम से वो काम ऐसे हो जाया करेगा। जी ठीक है। ठीक है ना जी ठीक है। जी। आप एक मिनट से मैं देखता हूँ अगर मेरे पास इस वक्त निकला, चूँकि ये मैंने बड़ी मेहनत से कई सालों से निकाल रहा हूँ, जितनी दुनिया मेरे पास आती है ना, लोग पूछते हैं फिर मैं उनका निकाल के रखता हूँ। तो अगर मेरे पास इस वक्त मौजूद है तो अभी देता हूँ मैं आपको। अच्छा। अगर ना हुआ तो फिर बाद में आप रब्ता करके जी ठीक है, तो मुझसे ले लेना। मैं बाद में ले लूंगी फिर। नहीं अभी अभी आपको मैं बता देता हूँ ठीक अगर है। मौजूद है तो। रुबीना नाम है ना आपका? जी। जी। रुबीना एक मिनट मुझे याद पड़ता है कि मैं है मेरे पास निकला हुआ। हाँ रुबीना आपका जो है ना वो है या जलीलो अच्छा। या मोनियम। अच्छा। ये आपने 546 टाइम पढ़ना है। अच्छा। जी। या जलीलो। या जलीलो या मोनियम। अच्छा। जा कितनी दफा पढ़ना है? 546 टाइम। अच्छा। जा ठीक है। ये अगर आप पढ़ना शुरू कर देंगी जी। तो इंशाल्लाह आप पर अल्लाह करम फरमाएगा। अच्छा ठीक और है। जो मैं तरीका बताया उसी तरीके से पढ़े। अच्छा ठीक है। ठीक है। ठीक है। ओके जी। अल्लाह हाफिज। ओके ठीक है। जी नाज़रीन, तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि काबे शरीफ को देखना इबादत है, उसकी दरो दीवार की ज़ियारत करना इबादत है, गुलाफ़ काबा को देखना इबादत है। हालांकि जब काबा बना था गुलाफ नहीं था। काबा गुलाफ का नाम नहीं है, दीवारों का नाम है जो पत्थर से बनी हुई है। वो दीवारें काबा कहलाती हैं, उनको देखना इबादत है। दीवारों के ऊपर अगर गुलाफ आ जाए, पत्थर नज़र ना आए, फिर भी इबादत है। जब गुलाफ नया काबा शरीफ के ऊपर आता है साल के बाद, तो कुछ अयाम तो वो ऊपर रखते हैं, नीचे से काबा शरीफ की दीवार नज़र आती है, लेकिन अक्सर काबा शरीफ का पूरा गुलाफ आता है। दूर रहने वाला, करीब से गुजरने वाला दीवार काबा को नहीं देखता, गुलाफ काबा की ज़ियारत करता है। तो जो गुलाफ काबे के ऊपर आ जाए उसको देखने से भी इबादत वही है, वही सवाब मिलता है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, ये विशाल साहब बात कर रहे हैं? जी कर रहे हैं। वो तो मुझे लगता है टीवी पे वो। नहीं मैं ही बात कर रहा हूँ, आप बोले। अच्छा, मैंने अपने नाम का ना इसमें आजम लेना जी था। क्या नाम है आपका? मेरा नाम मुनीरा। मुनीरा। जी। मैं देखता हूँ अभी इस वक्त मेरे पास अगर मौजूद है तो मैं भी आपको देता हूँ। अच्छा, और मुझे तरीका भी चाहिए। तरीका इसका यह है कि एक तो आपने किसी को बताना नहीं। जी जी। दूसरा ये है कि पढ़ते हुए किसी से बात नहीं करनी। जी। तीसरा ये है कि बीफ नहीं खाना 41 डे आपने। नहीं, वो तो मैं वैसे भी नहीं खाती। चौथा ये है कि किसी एक काम की नीयत कर ले कि ये मेरा काम हो जाए। जी। पांचवा ये है कि 10 मस्कीनों को खाना खिलाना है 41 डे। जी ठीक। फिर ये 41 दिन। जी 41 दिन। अच्छा चले ठीक। फिर ये ज़कात आपकी हो जाएगी मुकम्मल। जी जी। उसके बाद फिर इसको पूरी लाइफ आपने पढ़ते रहना है। जी जी। जब इसको पढ़ते हुए आप अपनी बॉडी में एक कफ़ियत महसूस करेंगी ना, जी जी। फिर समझना कि अब मैं वजीफ़े में आमिल हो चुकी हूँ।
پھر جس کام کا بھی آپ ارادہ کریں گی نا جی وہ کام انشاءاللہ ہو جایا کرے گا. اچھا چلے ٹھیک. جی جی صحیح. ایک منٹ میں آپ کو بتاتا ہوں. جی وظیفے کا مقصد یہ ہوتا ہے جی کہ بندہ دنیا سے اپنا رشتہ توڑ کر جی اپنے مولا سے جوڑ کر جوڑ لے. جی بیٹھ جائے. جی جی اس بیٹھنے کی کیفیت کو توجہ جب اللہ کی طرف ہوتی ہے نا جی پھر ساتھ یہ جو کھانا کھلانا ہوتا ہے اللہ کی مخلوق کو جی اس میں پروردگار کی توجہ اپنے بندے کی طرف ہوتی ہے جی جی کہ میرا بندہ مجھے راضی کرنے کے لیے جی جی میری شاہ صاحب یہ سب باتیں تو میں جانتی ہوں. ظاہر ہے جب ہم عبادت کے لیے بیٹھیں گے تو اللہ کے لیے ہی ہوگی اور اس کے لیے خشوع و خضوع چاہیے. یہی آپ کا مقصد ہے ہاں نا؟ یہ مقصد ہے میرا. تو بس مجھے آپ بتا دیں کہ کیا ہے میرا اس آپ کا ہے یا ملیکو یا ملیکو یا مونیوم. یا ملیکو یا مونیو. جی یہ 600 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. کتنے دفعہ؟ 600 مرتبہ. 100 مرتبہ 600 مرتبہ 600 ٹائم. 600 دفعہ 600 ٹھیک. دہلی دہلی. دہلی ٹھیک. جی. یا ملیکو یا مانیو ٹھیک. یا ملیکو یا مونیوم میم تے پیش ہے. مونیم، اچھا، جی مونیم، نون پر زیر ہے اور این پیش میم آگے ہے مونیوم. مون ایم. ہاں جی مون ایم. جی یہ میں دیکھ لیتی ہوں. تھینک یو. اچھا یہ 41 دن 600 مرتبہ پڑھنا ہے کہ نہیں فار لائف پڑھنا ہے. 41 دن تو ان پابندیوں کے ساتھ پڑھنا ہے کہ کھانا کھلانا ہے, خود بیف نہیں کھانا, مطلب 10 مسکین کو کھانا, 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے ہر روز. جی اگر وہ کھانا ڈیلی نہ کھلا سکے تو کسی کو پیسے دے دیں. نہیں پیسے دے کر ہی کام ہوگا لیکن نہیں وہ ظاہر ہے نا یہاں پر تو میں 10 مسکین نہیں ڈھونڈ سکتی. نہیں یہاں ہے ہی نہیں, یہاں مسکین کوئی ہے ہی نہیں, یہاں تو سب ہے. پاکستان میں اگر میں اکٹھا ہی کسی کو بھیج دوں, جیسے اب سیلاب آیا ہوا ہے تو وہاں کسی کو پیسے بھیج دوں, ہاں یہ بھی ہو سکتا ہے. تو مطلب کہ یہ ہے کہ میں کچھ کتنے بھیج دوں. لیکن یہ ایسے ہے کہ وہ آدمی جس کو آپ پیسے بھیجیں وہ ان کو ہر روز کھانا کھلائے اور 41 ڈے ہی کھلائے. رائٹ رائٹ. ہاں ہاں 41 دن کھانا کھلائے اور 41 ڈے 10 مسکینوں کو ہر روز کھلائے. اگر کسی درس کے بچوں کو کھلا دیا جائے تو ہاں وہ ضروری ہے کھلا دیا جائے, لیکن درس والے جو ہیں وہ اس کی ذمہ داری لیں کہ وہ بچوں کو ہی کھلائیں گے. کہیں اور پیسے وہ جو آپ بھیجیں گی وہ کہیں اور پیسے اپنی ضرورت میں استعمال نہ کریں. اچھا ٹھیک ٹھیک. وہ بلڈنگ میں استعمال نہ کریں, سازہ کی تنخواہوں میں استعمال نہ کریں, وہ بچوں کو کھانا ہی کھلائیں تو پھر ٹھیک ہے. فرض کریں اگر میں 1 کلو گوشت ڈیلی ان کو بھیج دوں تو کھانے کا سارا تو وہ بے شک 10 کی بجائے 14-15 بھی کھا لیں تو چلے گا نا؟ نہیں چلنے سے تو بہت کچھ نہیں اگر 10 سے زیادہ کھا لیں تو اس میں نہیں کوئی حرج نہیں ہے, کوئی حرج نہیں ہے. 10 سے زیادہ کھائیں تو کوئی حرج نہیں ہے, لیکن 10 جو ہیں وہ ضروری ہے. اچھا چلیں اس سے زیادہ کھلائیں تو آپ کی اور برکت ہے اس میں. 41 دن. اچھا 10 مسکینوں کو کھانا اور بڑا گوشت نہیں کھانا اور بات نہیں کرنی پڑھتے ہوئے. جی اور کیا تھا؟ بات نہیں کرنی, بیف نہیں کھانا, کسی کو بتانا نہیں, اور کسی ایک کام کی نیت کر لیں کہ یہ میرا کام ہو جائے. جی جی اب مکمل ہوگی بات کوئی؟ ہاں جی ہاں جی تھینک یو. اچھا آپ کو لفظ یاد ہے؟ ہاں جی یا ملیکو یا من ایمو. جی ہاں جی تھینک یو. ٹھیک اوکے جی اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی ناظرین تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ کعبہ شریف کو دیکھنا اس جی السلام علیکم. وعلیکم السلام انکل. جی کون بول رہا ہے؟ میں سارا بول رہی ہوں جوسبری سے. جی سارا بچے بولے. اچھا میں نے آپ سے پوچھنا تھا کہ یہ جو آپ لوگوں کو دیتے ہیں پڑھنے کے لیے یا فعالو یا ستارو, اس کی اجازت ہے مجھے پڑھنے کے لیے؟ اجازت ہے بچے, آپ کو اجازت ہے؟ جی اجازت ہے. اچھا تو یہ آپ سے پوچھنا تھا کہ یہ جو پاک بی بی سیدہ نفیسہ پاک جو ہے یہ ہے کون, اور ان کے بارے میں تھوڑا سا مجھے بتا سکتے ہیں؟ یہ سیدہ نفیسہ جو ہیں یہ حضرت امام حسن مجتبیٰ کی پوتی ہیں. اچھا. مصر میں ان کا مزار ہے. ان کے باپ کا نام ہے سید حسن انور. اچھا. وہ بیٹے ہیں سید زید ابلج کے. سید زید بیٹے امام حسن مجتبیٰ کے, اور امام حسن آپ جانتی ہیں کہ وہ امام حسین کے بڑے بھائی ہیں. مولا علی کے بیٹے ہیں, سیدہ فاطمہ کے لخت جگر ہیں, حضور کے نواسے ہیں.
اچھا تو میں نے آپ سے یہ بھی پوچھنا تھا کہ گھر میں کوئی بھی یہ پڑھ سکتا ہے یا سب نے جیسے اپنی اجازت خود لینے پڑتی ہے؟ نہیں، اجازت، ایک میری بات یاد رکھیں، کوئی بھی وظیفہ اجازت کے بغیر نہیں پڑھنا چاہیے. اچھا، کسی صاحب اجازت سے اجازت لے کے پڑھنا چاہیے. اچھا تو یہ کس کام کے لیے پڑھ سکتے ہیں؟ ہر مشکل کے لیے. ہر مشکل کے. یہ تو بیٹا میں 6 سال سے بتا رہا ہوں لوگوں کو ٹی وی پر، اس میں تو ہزاروں لوگوں نے فیض لیا ہے. اچھا. ہاں، یہ ہے کہ جب یہ وظیفہ پڑھیں نا آپ، یا فعال و یا ستارو پڑھیں، ایک تسبیح روز کی، ایک تسبیح روز، اور پھر یہ کہنا ہے کہ یا اللہ پاک یہ میرا کام ہو جائے تو میں سیدہ نفیسہ پاک کی نیاز دوں گی. پھر نیاز جو بھی توفیق ہو وہ کسی سید علیہ رسول کو آپ نے دینی ہے. اچھا تو یہ کسی نماز کے بعد پڑھنی ہے، جیسے فجر کی نماز کے بعد یا عشاء کے بعد؟ وظیفہ ہوتا ہی نماز کے بعد کا، بغیر نماز کے وظیفہ نہیں ہوتا. جی لیکن میں کہیں کہ فجر یا عشاء کے وہ آپ کی مرضی ہے، جو ٹائم آپ کو سوٹ کرے. اچھا اچھا، پھر جزاک اللہ. ٹھیک ہے بیٹے، خدا حافظ. خدا حافظ. خدا حافظ. جی ناظرین، تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ کعبہ شریف کو دیکھنا عبادت، جو غلاف ہے کعبہ شریف کے اوپر، جب دیوار کعبہ نظر نہیں آتی، غلاف کعبہ کی زیارت ہوتی ہے، تو غلاف کعبہ کی بھی زیارت کرنا عبادت ہے. اگر کعبہ شریف کی زیارت کرنا عبادت ہے تو مصطفیٰ کریم کا فرمان ہے، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں محمد کی جان ہے، میری امت کا ولی مومن کعبہ اللہ کے نزدیک تجھ سے افضل ہے. تو کعبہ شریف کو دیکھنا عبادت، اللہ کے ولی کو دیکھنا عبادت، غلاف کعبہ کی زیارت کرنا بھی عبادت ہے. تو جو اللہ کے ولی کی قبر ہے اس کو دیکھنا بھی عبادت ہے، اس کی زیارت کرنا بھی عبادت ہے. ناظرین، وقت اجازت نہیں دیتا، انشاءاللہ کل جمعے پہ عرض کریں گے. دعا اللہ کی بارگاہ میں اللہ کریم میرے تمام ناظرین کی مشکل آسان فرمائے، بیماروں کو شفا دے، اور کریم بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرمائے. وطن عزیز پاکستان کو سیلاب سے، ڈینگی کے بخار سے، ان آزمائش سے محفوظ فرمائے. اور تمام ناظرین دعاؤں کے لیے جو میری مائیں بہنیں بیٹیاں کہتی ہیں، سب کی حاجات پوری فرمائے. صلی اللہ تعالی حبیبہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا